बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि यूनान में तारकीन वतन की कश्ती डूबने से सैकड़ों खानदान अपने प्यारों को खो बैठे। कश्ती में 310 पाकिस्तानी सवार थे, जिनमें से ज्यादातर का ताल्लुक आजाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों से था। कश्ती में सवार पाकिस्तानियों में से सिर्फ 12 अफराद को जिंदा बचाया जा सका है। लापता होने वाले तमाम अफराद को यूनानी हुकूमत ने मुर्दा करार देकर रेस्क्यू ऑपरेशन खत्म कर दिया है। अच्छे मुस्तकबिल की उम्मीदें डूब गईं। यूनान में तारकीन वतन की कश्ती उलटने का अफसोसनाक वाकया। यूरोप जाने के ख्वाहिशमंद बेरहम मौजों का शिकार हो गए। लीबिया से इटली जाने वाली कश्ती को यूनान की समुद्री हदूद में हादसा पेश आ गया। कश्ती का इंजन खराब हुआ तो उसे एक छोटी कश्ती के जरिए खींचने की कोशिश की गई। इस दौरान तवाज़ुन बिगड़ने पर कश्ती उलट गई और कश्ती में सवार 700 के लगभग अफराद डूब गए। यूनानी कोस्टल गार्ड्स ने 100 से ज्यादा अफराद को बचा लिया, जिनमें 12 पाकिस्तानी भी शामिल हैं। इन अफराद को यूनान में ही एक बहाली मरकज में रखा गया है। जाँ बहक होने वाले अफराद में अक्सरियत का ताल्लुक आजाद कश्मीर और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से था। कमिश्नर मीरपुर डिवीजन चौधरी शौकत अली का कहना है कि डूबने वाली कश्ती में आजाद कश्मीर के 50 के करीब अफराद सवार थे। कश्ती हादसे में लापता होने वाले नौजवानों में नौशहरा वर्का के 22, डस्का के 13 नौजवान शामिल हैं। शेखुपुरा के 4, बड़ी बहाउद्दीन के 5, गुजरांवाला के 3, भालिया के 4, अलीपुर चट्ठा के 6, जबकि ओकाड़ा का 1, जबकि वजीराबाद के 3 नौजवान भी लापता हुए। लापता नौजवानों के लवाहिकीन अपने प्यारों के बिछड़ने पर शदीद गम में मुब्तला है और उनके आबाई इलाकों में सोग का समा है। यूनान कश्ती हादसे में लापता पाकिस्तानियों में सिर्फ 50 नौजवानों का ताल्लुक गुजरात से है। इस वाक़े पर लापता अफराद के घरों में कोहराम मच गया है। लवाहिकीन गम से निढाल हैं। यूनान कश्ती हादसा कई घरानों को उम्र भर का रोक दिया गया। सिर्फ जिला गुजरात से ताल्लुक रखने वाले 50 नौजवान लापता हैं। कुंजा के रिहायशी 14 नौजवानों में अब्दुल्ला, मखदूम, हामिद, अब्दुल्ला आफ्ताब, उसामा, दाऊद शहजाद, आमिर यूसुफ, हमाद सिद्दीक, खुरम बट, अबूजर परवेज, शमशेर अली, सैयद इमरान और अली इम्तियाज शामिल हैं। खारिया के एक ही गाँव के 11 नौजवानों की शनाख्त इमरान हयात, अली हैदर, अफजल हयात, मुनीर इस्लाम, कासिम तालिब, शमरेज अहमद, आफ्ताब जाहिद, मियाँ बूटा, बाबर, मियाँ अब्दुल जब्बार और अब्दुल गफ्फार के नाम से हुई है। सराय आलमगीर के रिहायशी नौजवानों की तादाद 10 है, जिनमें शब्बीर अहमद, शुएब बेग, मिर्जा मुबीन, जवाद असगर, मोहम्मद अली, जिशान अल्ताफ, तजम्मुल हुसैन, अदनान आरिफ और इरफान मेहरबान शामिल हैं। थाना शाहीन और सदर गुजरात की हुदूद के 5 नौजवान लापता हैं। मोहल्ला आमीनाबाद का पुलिस एहलकार अली रजा, रहमान अली, उस्मान जफर, अली सरवर, उस्मान अख्तर, रहमानिया और किकराली के रिहायशी समीउल्लाह, अवैस, अली हसन, हमजा अख्तर, अली हमजा, राजा सलमान और उस्मान शबीर भी बेरहम मौजों का शिकार हो गए। और यूनान कश्ती हादसे में पूरी कौम रंजीदा है और आज मुल्क में जो कौमी परचम है वो सरनिगू रहेगा। इसी के साथ साथ वज़ीर आज़म के हुक्म पर एक इंक्वायरी कमेटी भी तश्कील दी गई है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारी नुमाइंदा हरीम जदून। हरीम, पूरी कौम इस सानहे पर जो है वो अफसरदा है और वज़ीर आज़म की जानिब से इंक्वायरी कमेटी का भी हुक्म दिया गया है। मज़ीद बताएगा क्या तफसीलात है आपके पास? आज बिल्कुल यूनान में होने वाले सानहे पर आज पूरी कौम जो है वो अफसरदा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से भी आज मुल्क भर में सोग का ऐलान किया गया था। इस हवाले से जो तमाम तमाम इमारतें हैं उन पर कौमी परचम जो है वो सरनगू जो है वो किया गया है। उसके हवाले से बात करें तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जो है इस पर 4 रुकनी कमेटी जो है वो भी तश्कील दे दी है। इस कमेटी में जो है वो बात की जाएगी कि इसकी वजह क्या थी। जो एजेंट्स हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ की जाएंगी। आलमी सतह पे इस मसले के लिए तजावीज़ भी दी जाएंगी। मुल्क भर में आज जो है वो लोग सोग का ऐलान कर चुके हैं। सोग किया जा रहा है। जो इमारतें हैं उन पर कौमी परचम सुरनगू है और इस कमेटी में जो है वो इंसानी स्मगलिंग के खिलाफ जो है वो कार्रवाई भी की जाएगी। आला सतह पे इसका जो है कमेटी में इसके हल जो है वो निकाले जाएंगे। 1 हफ्ते बाद ये कमेटी जो है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को पेश की जाएगी और इंसानी स्मगलिंग करने वाले जो एजेंट्स हैं उनके खिलाफ सख्त और सख्त कार्रवाई की जाएगी। इस कमेटी में वजारत दाखिला के जो सेक्रेटरी FIA हैं फैसल नसीर वो भी शामिल है, चूँकि आज़ाद कश्मीर के काफ़ी लोगों का इस सानहे में ताल्लुक था, जिन जो लोग शहीद हो चुके हैं। तो वहाँ आज़ाद कश्मीर के जो अहदेदार हैं उनको भी इस कमेटी में शामिल किया जाएगा और 1 हफ्ते के बाद ये कमेटी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को पेश की जाएगी। तो इंक्वायरी के लिए जो है वो 1 हफ्ते का टाइम है। बहुत शुक्रिया हरीम जदून हमारे साथ मौजूद थी।
غیر قانونی طور پر یورپ جانے والا پھالیا کا 17 سال کا نوجوان بھی یونان میں کشتی الٹنے سے سمندر کی بے رحم موجوں کا شکار ہو گیا، جس کے والدین اب بھی اس کے زندہ بچ جانے کی امید لگائے بیٹھے ہیں۔ اس وقت ہمارے نمائندے مرزا قیصر فاروق ریحان کے والد کے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ جی قیصر۔ جی بالکل، یونان میں ہونے والے کشتی حادثے میں جو 298 پاکستانی لاپتہ ہیں، جن کا ابھی تک نہیں پتا کہ ان میں کتنے کی ڈیتھ ہو چکی ہے، کتنے اس میں سے بچ گئے ہیں۔ میں اس وقت موجود ہوں ایک اس میں لاپتہ ہونے والے 17 سالہ ریحان کے گھر، جن کے والد میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں۔ ان سے بات کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں۔ بچہ 5ویں مہینے دی 7 تاریخ گیا ہی تے تقریباً 8 تاریخ تک 6ویں مہینے دی تک رابطہ رہا ہے۔ اس تو بعد 9 تاریخ والے دن صبح رابطہ رات 2:15 تے ختم ہو گیا سی۔ پھر اسی ایجنٹ نال رابطہ کرتے رہے ہیں تے ایجنٹ آکھیا جی مڑا ڈوڈا جڑا کشتی پوا دیتا گیا ہے تے انشاءاللہ تعالی 1-2 دن تک رابطہ کرے دا۔ اس تو بعد ساڈا کوئی رابطہ نہیں بچے نال تے سن کوئی اجے تک یہ بھی نہیں علم بچہ فوت ہو گیا۔ امید لگائے بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ کرے تے مطلب ساڈا بچہ زندہ ہوئے۔ جی بالکل، آپ نے سنا کہ ان کے والد جو کہ اس وقت بھی یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ ان کا بیٹا جو ہے وہ ان لاپتہ افراد میں ہے جو ابھی زندہ بچنے کی جن کی امید ہے۔ حالانکہ یونانی حکومت نے بھی اس وقت جو آپریشن ہے وہ بند کر دیا ہے اور ان تلاش ہے وہ بھی ختم کر دی ہے۔ یونان میں کشتی حادثے پر برطانوی اخبار کی رپورٹ نے ہوش اڑا دیے ہیں۔ انسانی اسمگلرز نے پاکستانیوں کے ساتھ شرمناک سلوک کیا۔ شکستہ حال کشتی ڈوبنے سے پہلے ہی 6 افراد کی جان جا چکی تھی۔ تفصیل کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے۔ یونان کشتی حادثے پر برطانوی اخبار کی رپورٹ نے پاکستانیوں کو ہلا کر رکھ دیا۔ پاکستانی شہری زبردستی جہاز کے نچلے حصے میں بند کیے گئے، جبکہ دیگر ممالک کے لوگوں کو کشتی کے اوپر والے حصے میں رکھا گیا۔ نچلے حصے میں خواتین اور بچوں کی تعداد بھی شامل تھی۔ یونانی کوسٹ گارڈ کے منفی کردار کا پردہ چاک کرتے برطانوی اخبار نے دعویٰ کیا کہ پاکستانی شہریوں بالخصوص بچوں اور خواتین کو پینے کا صاف پانی تک نہیں دیا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ ان میں سے کوئی بھی بچ نہیں سکا۔ نگران پنجاب حکومت 1368 ارب روپے سے زائد کا بجٹ آج پیش کرے گی۔ جاری ترقیاتی منصوبوں کے لیے 426 ارب 87 کروڑ روپے رکھے گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق غیر ترقیاتی اخراجات کے لیے 941 ارب 34 کروڑ روپے رکھے گئے ہیں۔ پنجاب حکومت مختلف بینکوں کی 565 ارب روپے کی مقروض ہے۔ 1 سے 16 گریڈ تک سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 35% اضافہ کیا جائے گا۔ اسی حوالے سے مزید جانیں گے اپنے نمائندے زاہد عابد سے۔ زاہد، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، پنجاب کی حکومت آج صوبائی بجٹ پیش کرنے جا رہی ہے اور اس کے لیے 4 ماہ کی مدت کا تعین کیا گیا ہے۔ یہ بجٹ جو آج منظور ہوگا یہ 4 ماہ کی مدت کے لیے ہوگا اور اس کا کل حجم جو ہے 1368 ارب روپے رکھا جا رہا ہے، جبکہ جاری ترقیاتی اخراجات جو ہیں اس پر 426 ارب 87 کروڑ روپے رکھے جا رہے ہیں۔ نئے ترقیاتی منصوبے شروع نہیں کیے جائیں گے، تاہم جاری جو ترقیاتی منصوبے ہیں ان پر اخراجات کیے جائیں گے۔ اسی طرح جو دیگر جاری اخراجات ہیں جن میں تنخواہیں اور دیگر حکومتی امور چلانے کے لیے رقوم مختص کی جائیں گی، اس میں 941 ارب 34 کروڑ روپے مختص کیے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سرکاری ملازمین کی تنخواہوں کے لیے فارمولہ اختیار کیا جا رہا ہے وہ امکان یہی ہے کہ وفاقی حکومت کی طرز پر جو اعلان کیا گیا تھا اسی پر عمل درآمد ہوگا۔ ہم پینشن کا ابھی تک کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہو سکا اور پینشن کے لیے کابینہ کے اجلاس میں ہی کوئی تجویز پیش کی جائے گی جسے وہاں پر منظور کیا جائے گا۔ پولیس کے لیے تقریباً 161 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز دی جا رہی ہے، جبکہ ہائر ایجوکیشن کے لیے 69 ارب، پرائمری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کے لیے 64 ارب، اسکول ایجوکیشن کے لیے 58 ارب روپے تجویز کیے گئے ہیں۔ اسی طرح آبپاشی کے منصوبوں کے لیے سال بھر میں تقریباً 62 ارب 69 کروڑ روپے تجویز کیے جا رہے ہیں۔ ٹرانسپورٹ کے لیے 29 ارب 35 کروڑ، توانائی کے لیے بھی 10 ارب روپے تجویز کیے جا رہے ہیں، جس میں سے 4 ماہ کی جو رقوم ہے ان کی منظوری آج لی جائے گی، جبکہ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے جو اخراجات ہیں ان کے پورا کرنے کے لیے 86 کروڑ روپے سالانہ
की तजवीज़ दी गई है, जिसमें से 4 माह की रकूम की मंजूरी ली जाएगी। पंजाब हुकूमत जो कर्जे लेती है मुख्तलिफ बैंकों से, इदारों से, उस पर जो सालाना रकूम अदा किए हैं उसमें सिर्फ सूद की मद में 32 अरब रुपये अदा किए जाने हैं। इसी तरह जो आज टैक्सेशन में भी मामूली रद्द-ओ-बदल का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है और ख़ास तौर पर सेल्स टैक्स का नेट थोड़ा सा बढ़ाने की तजवीज़ दी जाएगी। ताहम जो गाड़ियों के टोकन टैक्स और प्रॉपर्टी टैक्स में उसमें कोई बहुत बड़ी तब्दीली का इम्कान ज़ाहिर नहीं किया जा रहा। जी तो निगरान पंजाब हुकूमत 1368 अरब रुपए से ज़ायद का बजट आज पेश करने जा रही है और ख़ास बात यह है कि बजट 4 माह के लिए होगा। इस पर बात कर लेते हैं डेप्यूटी ब्यूरो चीफ लाहौर हसन रज़ा हमारे साथ मौजूद हैं। हसन, एक तो 4 माह के लिए बजट होगा, दूसरा ये भी बताएगा कि मुख्तलिफ जो महकमे हैं उनकी जानिब से डिमांड्स क्या की गई थी और कितना बजट उनके लिए रखा गया। देखिए 325 अरब रुपए तरक्याती डेवलपमेंट के लिए रखा गया है और इसके लिए जो नॉन डेवलपमेंट बजट है उसको भी इसी तरह 1206 अरब रुपए के लगभग रखा जा रहा है। और जो आज सिविल सेक्रेटेरिएट में 12 बजे सूबाई काबीना का इजलास बुलाया गया है, जिसमें महकमा खजाना पंजाब की जानिब से बजट तजावीज़ पेश की जाएंगी, उसकी 4 माह की मंजूरी ली जाएगी और जो 1 साल का बजट भी जो है वो पंजाब असेंबली में जो जिस तरह पेश होता था इसी तरह कैबिनेट के सामने जो है वो 1 साल का बजट सामने रखा जाएगा और 4-4 माह के दौरानिया अगर किसी का निगरान सेटअप बढ़ता है तो इसको आगे बढ़ाया जाएगा, जिसको मद्देनजर रखते हुए 1 साल का भी जो है वो पंजाब असेंबली का तखमीना लगाया गया है। उसमें से 4 माह की मंजूरी दी जाएगी, जिसमें पंजाब पुलिस का जिसमें बताया गया 161 अरब रुपए, इमरजेंसी सर्विस के लिए 11 अरब रुपए, ज़राअत के लिए 40 अरब रुपए, सीएम सेक्रेटेरिएट के लिए जो है 86 करोड़ रुपए, चीफ मिनिस्टर इंस्पेक्शन टीम के लिए जो है 14 करोड़ रुपए रखे जा रहे हैं। बिल्कुल ठीक है, शुक्रिया आपका हसन। बलूचिस्तान के आइंदा माली साल का बजट भी आज पेश किया जाएगा। सूबाई वजीर खजाना आज शाम 4 बजे बजट पेश करेंगे। NFC अवार्ड के तहत बलूचिस्तान का वफाक से आमदनी का मजमूई तखमीना 479 अरब, बजट में सरकारी मुलाजिमीन और पेंशन में भी इजाफा मुतवक्के है। तफसीलात जान लेते हैं, हमारे नुमाइंदे अबरार अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। अबरार, आगाह कीजिए। जी हाँ, बिल्कुल। बलूचिस्तान का सूबाई बजट जो है आज काबीना से मंजूरी के बाद शाम 4 बजे बलूचिस्तान असम्बली में पेश किया जाएगा। सूबाई वज़ीर ख़जाना ज़मर कचकज़ई जो है वो बजट पेश करेंगे। बजट का जो मजमूई तखमीना है वो तकरीबन 700 अरब रुपए के करीब है, जिसमें से 150 अरब रुपए जो है इसमें खसारा शामिल है। जी हाँ, खसारे की जो मेन वजह है वो यही बताया जा रहा है कि जो वफाक के ज़िम्मे जो बलूचिस्तान के जो वाजबात हैं वो इसकी मेन वजह है। बजट में जो तरजीहात वो उसमें सेहत, तालीम, अमन व अमान और साफ़ पानी की फराहमी जो है ये इसकी तरजीहात में शामिल हैं। जबकि जो बजट है उसमें जो खसारे की जो इसमें जो बजट के जो महसूलात हैं वो तकरीबन 480 अरब रुपए के करीब हैं। जी शुक्रिया आपका अबरार। खैबर पख्तूनख्वा के आइंदा 4 माह के बजट में बल्दियाती हुकूमतों को फंड्स की मुंतकली की तजवीज़ है। मकामी हुकूमतों के लिए 10 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ है। तफसीलात जान लेते हैं, हमारे नुमाइंदे आमिर जमील हमारे साथ मौजूद हैं। जी आमिर। जी बिल्कुल, देखिए गुज़िश्ता 1.5 साल पहले इलेक्शन करवाए गए थे और उस इलेक्शन से पहले बल्दियाती नुमाइंदों को ये बावर करवाया था और ये यकीन दहानी करवाई थी कि न सिर्फ उन्हें फ़ंड्स मुंतकिल किए जाएंगे बल्कि इख्तियारात के जो मुंतकिली है वो निचली सतह पर लाई जाएगी। लेकिन 1.5 साल का अर्सा गुजर जाने के बावजूद न तो फ़ंड्स मुंतकिल किए गए और न ही इख्तियारात उन्हें दिए गए। तहम अब निगरान हुकूमत की जानिब से आइंदा जो माली साल का बजट है उसमें न सिर्फ जो मकामी हुकूमतें हैं उन्हें फ़ंड्स देने के लिए तजवीज़ की गई है बल्कि जो ज़म अजला हैं उनके लिए भी फ़ंड्स मुख्तस किए जा रहे हैं। अगर इसकी थोड़ी सी तफसील बताऊँ तो जो मकामी हुकूमतें हैं उनके लिए 8 अरब 50 करोड़ रुपए जो है वो मुख्तस करने की तजवीज़ है, जबकि जो कबायली अजला हैं उनके लिए 1 अरब 50 करोड़ रुपए मुख्तस किए जाएंगे। और साथ में ये भी हिदायत की गई है कि जुलाई में यानी अगले महीने जो है ये फ़ंड्स मुंतकिल कर दिए जाए ताकि जो नुमाइंदगान हैं और जो हुकूमतें उन्हें जिन मसाइल का सामना करना पड़ रहा है वो जल्द अज जल्द ख़त्म हो सके। तो हम अगर ओवरऑल देखें तो जो मकामी हुकूमतें हैं उनके लिए 37 अरब रुपए जो है वो मुख्तस करने की तजवीज़ है इस आइंदा साल जो बजट पेश किए जा रहे हैं, जबकि जो कबायली अजला हैं उनके लिए 9 अरब रुपए मुख्तस किए जाएंगे। शुक्रिया आपका आमिर। वेलकम बैक। अदालती उमूर से खबर है, सुप्रीम कोर्ट में पंजाब में इंतखाबात के मामले पर इलेक्शन कमीशन की अपील पर समाअत आज होने जा रही है। इस हवाले से अब तक क्या पेशरफ्त हो चुकी है और जान लेते हैं, हमारे नुमाइंदे आमिर सीधवासी हमारे साथ मौजूद हैं। जी आमिर।
آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں پنجاب انتخابات کے خلاف جو الیکشن کمیشن کی نظرثانی درخواست ہے اور ساتھ میں جو سپریم کورٹ میں پہلے سے جو آئینی درخواستیں دائر کی گئی تھی نظرثانی کے نئے قانون کے خلاف، اس کیس کو بھی ساتھ سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ لہٰذا آج سپریم کورٹ میں جو سپریم کورٹ آف پاکستان ریویو آف دی آرڈرز اینڈ ججمنٹس ایکٹ 2023 ہے، اس کے خلاف آئینی درخواستوں پر بھی سماعت ہوگی۔ دونوں اکٹھے کیسز ٹیک اپ کیے جائیں گے۔ اس کیس میں اٹارنی جنرل آج تیسرے روز بھی اپنے دلائل جاری رکھیں گے۔ گزشتہ 2 سماعتوں پر اٹارنی جنرل نے اپنے دلائل دیے اور یہ بتایا گیا کہ سپریم کورٹ کے اختیارات کو وسیع کیا گیا اور جو نظرثانی کا قانون تھا اس کو تبدیل کر کے اس میں اپیل کا حق دے دیا گیا، تاکہ وسیع اختیارات کے تحت سپریم کورٹ تمام جو ایسے لوگ ہیں جو کسی بھی سپریم کورٹ میں براہ راست آرڈر کے خلاف اگر کوئی ان کو ایگریوڈ ہوتے ہیں، متاثر ہوتے ہیں، تو وہ اپیل کر سکتے ہیں۔ لہٰذا سپریم کورٹ کے فیصلوں کے خلاف جو اپیل کا حق دیا گیا ہے، اس کے بعد اب سپریم کورٹ اس الیکشن کمیشن کے جو نظرثانی کیس ہے اس میں بھی لارجر بینچ تشکیل دے۔ اس کیس میں سپریم کورٹ آف پاکستان یہ قرار دے چکی ہے کہ اس میں نہ صرف سپریم کورٹ کے اختیارات کو محدود کرنے کی کوشش کی گئی ہے بلکہ اپیل کا حق دے کر پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں پیدا اختلافات دور کرنے کے لیے دونوں جماعتوں کے اہم رہنماؤں کا اہم اجلاس آج متوقع ہے۔ دونوں جماعتوں نے مذاکرات کے لیے نامزدگیاں بھی کی ہوئی ہیں۔ اختلافات کیا ہیں اور کون کون مذاکرات میں شرکت کرے گا، اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہماری نمائندہ مریم الہی موجود ہیں۔ مریم، کولیشن گورنمنٹ میں پیدا اختلافات کو دور کرنے کے لیے آج مذاکرات ہیں، مزید بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، پیپلز پارٹی کو کچھ ریزرویشنز تھے بجٹ کو لے کر، جن میں جو ایک پرائمریلی جو ان کا میجر آبجیکٹو تھا وہ یہ تھا کہ جو سیلاب زدگان ہیں، جو فلڈ افیکٹیز ہیں سندھ کے، ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے ایک پراپر فل فلیجڈ الگ سے جو ہے وہ بجٹ کے اندر فنڈ رکھا جائے، وہ ان کو نہیں ملا تھا۔ اس حوالے سے جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ مذاکرات کا سلسلہ جاری تھا، آج ان کا دوسرا دور ہے اور وزیر اعظم سیکریٹریٹ میں آج یہ بیٹھک ہوگی جس کے اندر دونوں جانب سے، یعنی کہ دونوں پارٹی سے PMLN اور پیپلز پارٹی کی جانب سے وفاقی وزراء جو ہیں وہ شریک ہوں گے۔ اس کے اندر جو PMLN سے نام سامنے آ رہے ہیں وہ اسحاق ڈار صاحب ہوں گے، اس کے ساتھ ساتھ احسن اقبال اور ایاز صادق کا نام جو ہے وہ بھی اس کے اندر ہے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے جو وفاقی وزراء شریک ہوں گے وہ خورشید شاہ ہوں گے، نوید قمر ہوں گے، شازیہ مری ہوں گی اور شیری رحمان صاحبہ بھی جو ہے اس میں شریک ہوں گی۔ چونکہ معاملہ سندھ کا ہے اور سندھ کے فلڈ افیکٹیز کے لیے اس طرح سے آواز اٹھائی گئی ہے، تھوڑا سا پیسو اگریسو قسم کا ہمیں بیہیویئر بھی دیکھنے کو ملا ہے پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کی جانب سے کہ شاید وہ بجٹ پاس نہ ہو سکے اگر ان کا فنڈ نہیں رکھا جاتا۔ تو یہ بھی ممکن ہے کہ جو سندھ کے وزیر اعلیٰ ہیں مراد علی شاہ، وہ بھی اس کے اندر شرکت کریں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ مریم الہی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ تو وزیر اعظم شہباز شریف نے اسی حوالے سے حکومتی معاشی ٹیم کا اہم اجلاس بھی دوبارہ طلب کیا ہے۔ اس اجلاس کا احوال جانیں گے جاوید حسین سے۔ جاوید بتائیے گا۔ جی دیکھیں، یہ وزیر اعظم شہباز شریف ابھی چونکہ لاہور میں ہیں، جیسے ہی وہ واپس آئیں گے تو انہوں نے اپنی حکومتی معاشی ٹیم کا اہم اجلاس دوبارہ طلب کیا ہے۔ یہ اجلاس جمعہ کے روز بھی ہوا تھا اور اسی کنٹینیوشن میں یہ دوبارہ اجلاس طلب کیا گیا ہے، جس میں وزیر خزانہ اسحاق ڈار، وزیر مملکت خزانہ عائشہ غوث پاشا اور وزارت خزانہ کو کام اور معاونین وزیر اعظم کے اس میں شریک ہوں گے اور اجلاس ماہانہ مالی سال کا جو بجٹ ہے اس کی قومی اسمبلی سے منظوری سے متعلق غور ہوگا۔ اجلاس میں سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی کے بجٹ پر جو تحفظات سامنے آ رہے ہیں اس سے متعلق بھی مشاورت ہوگی اور وزیر اعظم حکومتی معاشی ٹیم کو خصوصی ہدایات بھی جاری کریں گے۔ جی بہت شکریہ جاوید حسین ہمارے ساتھ موجود تھے۔